अस्सलाम वालेकुम। एक अमीर व कबीर शादीशुदा जोड़े की कई साल गुजरने के बाद भी कोई औलाद पैदा ना हुई। शुरू के अय्याम में उन्हें ये कमी इतनी महसूस ना हुई कि वो शादी को एंजॉय और हनीमून मनाने में मसरूफ़ रहे। 3 साल गुजरने के बाद और लोगों के तानों से तंग आकर उन्हें बच्चे की शदीद ख्वाहिश पैदा हुई। घरेलू टोटके आजमाए गए मगर कोई फ़र्क ना पड़ा और यूं 3 साल और बीत गए। फिर बाकायदा इलाज व मुआवजे के लिए मुतलका डॉक्टर्स और हुक्मात से रब्ता किया गया। 1 साल के मज़ीद इलाज के बाद अल्लाह ने उनकी गोद हरी कर दी और एक खूबसूरत बच्ची की पैदाइश से उनकी ये हसरत पूरी हो गई और वो खुद को दुनिया का खुशकिस्मत तरीन जोड़ा तस्वुर करने लगे। बच्ची की बड़े नाजो नाम से परवरिश की गई और उसे हर आसाइश मुहैया की गई। पलक झपकते में ही 18 साल गुजर गए और वह एक इंतहाई खूबसूरत और भरपूर दोशीज़ा के रूप में उभर कर सामने आई। ये हसीन व जमील लड़की चूँकि वालदैन की अकलौती औलाद थी, इसलिए उसे वालदैन का भरपूर प्यार और तवज्जो मिली। बेजा लाड और माल दौलत की फरावानी ने उससे लापरवाह और खुद सर बना दिया था। ऊपर से बेपनाह हुस्न और दिलकशी ने उसे मगरूर भी बना दिया। उसकी उठती जवानी और लाउबाली तबीयत की वजह से वालदैन को अब उसकी शादी की फिक्र सताने लगी, मगर वो शादी के लिए राज़ी न हुई। तालीम मुकम्मल करते करते वो 25 साल की हो गई। वो पहले से भी बहुत खूबसूरत और खुद सर हो गई। वो अभी भी शादी से मुसलसल इनकारी थी। वालदैन ने उसे राज़ी करने की काफ़ी कोशिश की, लेकिन वो हर बार इस बात को टाल जाती। इसी कश्मकश में 5 साल और गुजर गए। अब उसने वालदैन का कारोबार संभाल लिया और अपनी ज़हानत से उसे बाम उरूज तक पहुंचाने में मसरूफ़ हो गई। वो अब एक कामयाब ताजिर और ख़ुद मुख्तार औरत बन गई, लेकिन शादी के नाम से अभी भी नफ़रत करती थी। ये बात वालदैन के लिए परेशान कुन और तकलीफ़ दे थी कि जवान बेटी अकेले ज़िंदगी कैसे गुजारेगी। आखिरकार वालदैन ने एक मशहूर व मारूफ माहिर नफ्सियात से रब्ता किया और अपनी परेशानी के मुतालिक बताया। माहिर नफ्सियात ने वालदैन को तसल्ली दिलाई कि वो बेटी को शादी पर राज़ी करने में कामयाब हो जाएगा, बस एक बार उससे मुलाकात करवा दें। मंसूबे के मुताबिक छुट्टी वाले दिन वालदैन ने माहिर नफ्सियात को घर पर ही बुला लिया, जो बातों बातों में गैर महसूस तरीके से लड़की की तवज्जो हासिल करने में कामयाब हो गया। कारोबारी उमूर पर गुफ्तगू करते हुए उसने लड़की की खूब तारीफ़ की। उसकी खूबसूरती, तालीम, ज़हानत, काबिलियत और कारोबारी तरक्की की दाद देते हुए एतमाद हासिल कर लिया। माहिर नफ्सियात ने बातों बातों में उससे अचानक एक अजीब सवाल पूछ लिया कि तुम्हारे बच्चे नज़र नहीं आ रहे, कहाँ हैं वो मासूम फरिश्ते? लड़की ने हैरानगी से उसे देखा और कहा, कौन से बच्चे? मैंने तो अभी तक शादी भी नहीं की। ये जवाब सुनते ही माहिर नफ्सियात ने हैरान होकर कहा, हैरत की बात है, आपने अभी तक शादी नहीं की? मैंने अपनी प्यारी बेटी की 25 साल में ही शादी कर दी थी और अब उसके 2 खूबसूरत बच्चे भी हैं। वो खुद भी बहुत खुश है, उसका मियाँ भी मुतमईन है और वो रोज़ मुझे दिन भर की बातें सुना सुना कर खुश रखती है। मैं तो अपने नवासों की मासूम शरारतों से खूब महजूज होता हूँ और उनकी वजह से मेरी ज़िंदगी निहायत खुशगवार गुजर रही है। क्या तुम नहीं चाहती कि तुम्हारे वालदैन की ये हसरत भी पूरी हो और वो भी मेरी तरह खुश व खुर्रम ज़िंदगी गुजारें? लड़की ने एक नज़र हंसते मुस्कुराते और ज़िंदगी से भरपूर माहिर नफ्सियात के चेहरे पर डाली और दूसरी अपने माँ बाप के तफक्कुरात से भरपूर चेहरे पर। उसने आंखें झुका ली। अभी वो गहरी सोच में ही गुम थी
کہ ماہر نفسیات نے مسکراتے ہوئے اگلا سوال داغ دیا، مگر تم نے ابھی تک شادی کیوں نہیں کی؟ وہ بیزاری سے بولی، میں شادی کے جھنجھٹ میں نہیں پڑنا چاہتی، کیونکہ میں پڑھی لکھی ہوں، خود کماتی ہوں اور خود مختار ہوں، اپنا اور اپنے والدین کا بوجھ اٹھا سکتی ہوں۔ مجھے کسی سہارے اور جیون ساتھی کی خواہش نہیں، اس لیے مجھے خاوند کی ضرورت نہیں ہے، مگر میں بہت پریشان بھی ہوں کیونکہ میرے والدین شادی کے لیے مسلسل دباؤ ڈال رہے ہیں۔ مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ والدین کو کیسے مطمئن کروں۔ ماہر نفسیات نے اس کے خوبصورت وجود پر نظر ڈالی، چشمہ اتار کر میز پر رکھا، پہلو بدلا اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، اس میں کوئی شک نہیں کہ تم بہت خوبصورت اور ذہین ہو۔ بے شک تم نے بہت کامیابیاں حاصل کر لی ہیں، لیکن بعض دفعہ تم کوئی کام کرنا چاہو مگر نہ کر سکو۔ کبھی تمہارا موڈ اچانک خراب ہو جائے، کبھی تم سے کوئی فیصلہ غلط ہو جائے، کبھی تم ناکام ہو جاؤ، کبھی کاروبار میں خسارہ پڑ جائے، کبھی تمہارے منصوبے ادھورے رہ جائیں، کبھی تمہاری یہ خوبصورت لپسٹک کوشش کے باوجود بھی نہیں مل پا رہی ہو، کبھی تمہاری خواہشیں پوری نہ ہوں، کبھی تمہیں سکون کی نیند نہ آئے، کبھی تمہارا خوبصورت اور مہنگا ڈریس بھی اچھا نہ لگے، تمہاری خوبصورت اور الہڑ جوانی ماند پڑنے لگے، اگر تم کبھی بیمار پڑ گئی۔ اتنے سارے مسائل کا سامنا کرنے پر تمہارا کیا رد عمل ہوگا؟ تب تم کس کو قصوروار ٹھہراؤ گی؟ کس پر الزام دو گی؟ کس پر غصہ اتارو گی؟ کیا اپنے آپ کو قصوروار سمجھو گی؟ لڑکی نے ان ممکنہ مسائل کی ایک لمبی تفصیل سنی تو تقریباً چیختے ہوئے بولی، نہیں، بالکل نہیں، میں اپنے آپ کو کیوں قصوروار ٹھہراؤں گی؟ ماہر نفسیات نے ایک زوردار قہقہ بلند کیا، اس کے قریب ہوا اور شفقت سے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہنے لگا، ماما پاپا کی جان کے ٹکڑے، بالکل یہی وجہ ہے کہ تمہیں ایک خاوند کی ضرورت ہے جسے اپنی غلطیوں کا ذمہ دار ٹھہرا سکو، اور اسی لیے شادی کا فیصلہ آپ کو جلدی کرنا چاہیے۔ تم نے زندگی کا دوسرا رخ تو دیکھا ہی نہیں۔ لڑکی نے نظریں جھکا لیں، پھر اٹھی اور قد آدم آئینے کے سامنے اپنا سر تپا جائزہ لیا۔ اسے خوبصورت بالوں میں ایک سفید بال نظر آیا اور سڈول جسم میں لچک محسوس ہوئی۔ اسے اس بات کا شدت سے احساس ہوا کہ واقعی اس طرح کے کسی نہ کسی مسئلے کا روز اسے سامنا کرنا پڑتا ہے، اور وہ اندر ہی اندر سلگتی اور اٹھتی رہتی ہے۔ وہ کس کو دوش دے؟ وہ واپس مڑی اور ماہر نفسیات کو مخاطب کر کے کہنے لگی، شادی کی اس نمایاں پہلو اور حیرت انگیز فائدے کے متعلق آج تک کسی نے مجھے بتایا ہی نہیں۔ اتنا کہہ کر وہ دیوانہ وار بھاگی اور ماں کے ساتھ لپٹ گئی۔ اس نے ماں کی باہوں میں باہیں ڈال دیں، سر تسلیم خم کر لیا اور شادی کے لیے ہاں کر دی۔ ماں نے فرط محبت سے ماتھا چوم لیا اور پل بھر میں گھر کا ماحول خوشیوں میں بدل گیا۔ سیانے کہتے ہیں عورت کو منانا اور سمجھانا بہت آسان ہے اگر کوئی اس کی نفسیات سمجھنے والا ہو۔ عورت کو خوش رکھنے کے لیے اس کی ہمیشہ تعریف کریں اور اس کے غلط فیصلے کو اپنے سر لے لیں۔ عورت خوش تو پورا گھر نہال اور زندگی خوشحال۔